बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि वेनेजुएला के अंदर खौफनाक झड़पें शुरू हो चुकी हैं और जो वेनेजुएला के गिरफ्तार होने वाले सदर निकोलस मादुरो हैं, उन्होंने गिरफ्तारी से पहले अमेरिका के साथ बड़ा हाथ कर दिया था। अमेरिका जब वहां पे पहुंचा है तो अमेरिका के हाथ क्या लगा है और बड़े बड़े जो कार्गो जहाज हैं वो भर के चाइना और रशिया में क्या भेजा गया, ये तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, अमेरिका और चाइना और रूस भी आमने सामने आ गए। बमबार तैयारे, जो जोहरी आबदोज है और दीगर खौफनाक हथियारों का नाज़रीन आपस में तसादम, इसकी खबरें भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। मामलात जैसे जैसे खुल रहे हैं तो पता चल रहा है कि वेनेजुएला के अंदर जो अमेरिका ने अपनी डेल्टा फोर्स को दाखिल किया था, तो इस फोर्स ने वहां पे बगैर मुज़ाहमत के जाके जो निकोलस मादुरो है उनको गिरफ्तार नहीं किया, बल्कि वहां पे उनको शदीद मुज़ाहमत का सामना करना पड़ा। अब खबरें सामने आ रही हैं कि जैसे ही जो अमेरिकन कमांडोज वहां पे दाखिल हुए हैं तो वहां पे जो बड़ी तादाद में उनके गार्ड्स थे, उन्होंने अमेरिकन फोर्सेस के ऊपर हमला किया और इस हमले के अंदर कुछ अमरीकी फौजियों के जख्मी होने और बाज़ इत्तलात के मुताबिक कुछ अमरीकी जो कमांडोज हैं उनके मारे जाने की भी इत्तलात हैं, लेकिन अमरीका इसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा। अभी जो खबर आ रही है वो ये है कि 58 के करीब लोग जो है इस दौरान हलाक हुए थे, जिसमें नाज़रीन बताया जा रहा है कि तकरीबन 32 तो जो हैं वो लोग थे, उनके गार्ड्स थे और कुछ नाज़रीन जो इनके वजारत दाखिला के एहलकार थे वो शामिल थे। जबकि जो वेनेजुएला है उसकी फ़ौज के नाज़रीन 5 जो एडमिरल हैं वो उसमें मारे गए थे और 3 फौजी थे और कुछ मज़ीद जो इनके कमांडोज थे वो इसमें मारे गए हैं, जो कि मुज़ाहमत कर रहे थे अमेरिकन फोर्सेस के सामने। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो सबसे बड़ा चैलेंज अमरीकी फ़ौज के लिए वहाँ पे खड़ा हो गया वो ये है कि जो उनकी अबूरी हुकूमत की सरबराह, जो उनकी वाइस प्रेसिडेंट थी, वो अब उनकी प्रेसिडेंट बनी तो उन्होंने अमेरिका के अहकामात मानने से इनकार कर दिया। उन्होंने कह दी कि जो हम जिनके साथ डील हमारी चल रही थी, अमेरिका चूँकि इस वक्त उन्हें ये कह रहा है कि फौरी तौर पर चाइनीज़, ईरानी और उसके बाद रशियंस और दीगर जो जितने भी ममालिक अमेरिकन मुखालिफ हैं उनके तमाम तर लोगों को यहाँ से निकाल दो। तो उन्होंने कहा जी हम ये नहीं निकालेंगे। और साथ ही जो ऑयल इनको देने के हवाले से बात की गई, तो नाज़रीन ये ऑयल की जो बात अमेरिकन प्रेसिडेंट ने की, इससे मुतअद्दिद मरतबा जो आलमी माहिरीन है ख़ास तौर पर इस हवाले से जिनकी ग्रिप है, जो इस हवाले से मुस्तनद माने जाते हैं, वो कहते हैं अमेरिका यहाँ से ऑयल के हवाले से को बहुत बड़ा बेनिफिट नहीं ले सकेगा, क्योंकि वहाँ पे ऑयल की जो इस वक्त प्रोडक्शन है वो दुनिया का 1% भी नहीं बनती है। और रही बात ये कि अमेरिका अगर इस पर बड़ी इन्वेस्टमेंट करता है, मामलात को आगे लेके चलता है, तो कहीं जाके 7-8 साल के बाद, 10 साल के बाद उसको ये चीज़ें जो हैं वो मिलेंगी। लेकिन इस वक्त मुज़ाहमत जो है वो नाज़रीन बहुत बड़े लेवल पे शुरू हो चुकी है। बताया जा रहा है नाज़रीन कि इस वक्त जो अमेरिका है उसको जिस काम के लिए वो वहाँ पे जाना चाहता था, वो काम उससे पहले ही बड़ी चालाकी के साथ जो निकोलस मादुरो है वो कर चुके हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो चाइना है वो टेक्नोलॉजी के एतबार से आपको पता है कि बड़े नेक्स्ट लेवल पे इस वक्त जा रहा है। अभी वो एक बैटरी बना रहा है नाज़रीन, जिसमें चांदी की मिकदार जो है वो तकरीबन 1 किलोग्राम तक इस्तेमाल होती है। ये जो चांदी होती है नाज़रीन, ये जो मतलब ऐसी बैटरीज होती हैं जो कि बहुत देर पा ज़्यादा एनर्जी स्टोर करने की सलाहियत, और इसके अलावा इसमें आग लगने के चांसेस नहीं होते। बैटरी जो है वो बहुत लंबे टाइम तक चलती, यानी तहलका मचा देगी ये जो बैटरी मार्केट के अंदर आएगी। तो उसमें चांदी की जो कि बहुत बड़ी मिकदार इस्तेमाल होती है। चाइना ने इस साल के आगाज़ में ही जो है वो, बल्कि पिछले साल भी, उन्होंने जो चांदी की एक्सपोर्ट है उसको बंद कर दिया था, जिस पे अमेरिका को
بہت زیادہ نقصان ہوا تھا. ویسے چونکہ چاندی جو ہے وہ الیکٹرانک گاڑیوں کے اندر بھی بڑی مقدار میں استعمال ہوتی ہے. تو اب ہوا یہ, اور ایلان مسک نے بھی اس حوالے سے خطرے کا اظہار کیا تھا کہ اگر یہ پروڈکٹ جو ہے وہ چائنا بناتا ہے اور اس کو مارکیٹ میں لے کے آتا ہے تو اس کا بہت زیادہ نقصان ہوگا, چاندی کی کمی بہت زیادہ ہو جائے گی. تو اب ناظرین ہوا کیا کہ چاندی کے بہت بڑے ذخائر جو ہیں وہ وینزویلا کے پاس موجود تھے, گولڈ بھی. تو ناظرین وہ جو گولڈ تھا اور اس کے بعد جو چاندی تھی, اس کے جو کارگو جہاز ہیں, یعنی جو بڑے کارگو جہاز ہیں, وہ رشیا اور چائنا کو بھر بھر کے تو وینزویلا کے پریزیڈنٹ نے آلریڈی بھجوا دیے تھے. یعنی وہ چاندی وہاں سے بھجوا دی گئی تھی. اب امریکہ کے ہاتھ میں کوئی چیز نہیں آئی. وہاں پہ آ جا کے جو مادرو تھے ان کو پکڑ کے وہ لے آئے اور اپنی وکٹری کا اعلان کر دیا. اب انہوں نے کہا جی کہ ہم جو ان کی پریزیڈنٹ ہے ان سے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ منشیات فروشی کے خلاف کریک ڈاؤن کریں اور باقی جو ہے وہ جو ہم مطالبات کرتے ہیں اس کے اوپر چلے. آج ناظرین امریکن پریزیڈنٹ نے جو مادرو ہے اس کی جو خاص طور پہ وہ ڈانس کرتے تھے, اس ڈانس کی جو ویڈیو جو انہوں نے نقل بھی اتاری. اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلیں کہ امریکن ٹی وی کے اوپر کہا جا رہا تھا کہ اصل میں امریکہ کو غصہ اس بات کا تھا کہ مادرو جو ہے وہ سرکاری ٹی وی پہ اس طرح سے ڈانس کر کے ہمیں چڑھا رہے تھے, ہمیں غصہ دلا رہے تھے. تو اس وقت ناظرین امریکہ اگر 2 مہینے تک وہاں پہ ٹک جاتا ہے تو شاید کچھ فروٹفل نتائج اس کو مل جائیں, لیکن ابھی فی الحال وہاں پہ اس کے ٹکنے کے کچھ چانس نظر نہیں آ رہے, کیونکہ امریکہ کے مد مقابل جو طاقتیں ہیں وہ اس وقت رشیا اور چائنا ہے. ان کے کافی زیادہ انٹرسٹ ہے وہاں پہ اور انہوں نے بڑا پیسہ انویسٹ کیا ہوا ہے جنوبی امریکہ میں. اب جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے ناظرین کہ امریکہ نے رشیا نے اپنے بمبار طیارے جو ہیں وہ اپنے جو جنگی بحری جہاز ہیں اور اس کے علاوہ اپنے جو ان کے آئل ٹینکرز ہیں ان کو محفوظ بنانے کے لیے وہ انہوں نے روانہ کر دیے ہیں. یہاں تک کہ ناظرین جو امریکہ کا امریکن نیوی ہے اس کے اوپر بڑی خطرناک موومنٹ جو ہے وہ ان بمبار طیاروں کی جانب سے شو کی گئی, چیلنج کیا گیا. اور دوسری جانب رائٹرز کی جانب سے ایک دعویٰ کیا جا رہا ہے. رائٹرز کیا کہہ رہے ہیں؟ رائٹرز یہ کہہ رہا ہے کہ اس وقت جو معاملات ہیں وہ یہ ہیں کہ ایک جو ایرانین آئل ٹینکر ہے جو کہ رشین فلیگ شپ تھا, اس پہ رشین جھنڈا لگا ہوا تھا, اس کو جو امریکی کوسٹ گارڈز ہیں اور ان کے کمانڈوز ہیں انہوں نے ٹیک اوور کر لیا ہے. دوسری جانب برطانیہ بھی شدید مخمصے کا شکار ہے کہ آخر وہ کرے تو کیا کرے, کیونکہ کیئر سٹارمر جو ہیں انہوں نے کہا جی کہ ہم اس پورے معاملے کے اندر بالکل اس میں ہمارا انوالومنٹ نہیں ہے. اب صورتحال یہ ہے کہ اگر انگلینڈ کے قریب جو ہے یہ انگلینڈ کے جو پانیوں کے اندر امریکہ جو ہے وہ رشین شپس کو کنٹرول کر لیتا ہے یا اس کے اوپر قبضہ کرتا ہے تو اس میں انوالومنٹ ان کی بھی آئے گی. اسی وجہ سے انہوں نے سرویلنس اپنا جو کوسٹل ایریا ہے جو اپنے سمندری علاقہ ہے اس کے اوپر انہوں نے اپنی سرویلنس جو ہے وہ کافی زیادہ تیز کر دی ہے. اور یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلے ناظرین کہ اس وقت صورتحال جو ہے وہ خود یورپ کو ہاتھ پاؤں پڑے ہوئے کہ آخر آنے والے دنوں کے اندر کیا ہوگا. فی الحال تو امریکہ اور چائنا اپنے شپس کی حفاظت کے لیے اپنی جنگی طیارے, اس کے بعد اپنے بمبار طیارے چائنا نے بھی روانہ کیے ہیں, رشیا نے بھی, اور تصادم جو ہے وہ کسی وقت بھی ناظرین سامنے آ سکتا ہے. امریکہ براہ راست چائنا اور رشیا سے الجھے گا نہیں اور یہ جنگ کریں گے بھی نہیں, کیونکہ جنگ کرنی ہوتی تو یہ اس معاملے میں پہلے ہی جنگ کر چکے ہوتے, لیکن ابھی یہ جنگ نہیں کریں گے بلکہ وہاں پہ معاملات جو ہیں ان کو یہ کچھ ٹائم دیکھیں گے اور جو فورسز ہیں ان کو میزائل اور دیگر تباہ کن ہتھیار بھی دیے جائیں گے اور سمہاؤ ان کو جو وار اسٹریٹجی اس حوالے سے بھی گائیڈ کیا جائے گا کہ کیسے آپ نے امریکہ کی جو وہاں پہ فورسز ہیں ان کو جو ہے وہ ناکو ناک لے کے آنا. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.